सलाम ख़वातीन व हज़रात, मेरा नाम है तन्वी। मेरा नाम है अश्विन अफराद और हम आप सभी का तहे दिल से इस्तकबाल करते हैं हमारे इस पॉडकास्ट में, जिसका नाम है रूमी बेगू। इस पॉडकास्ट के ज़रिए रूमी की दास्तां आपके सामने पेश करने की हम तमन्ना रखते हैं। रूमी जैसी अजीम शख्सियत को आपसे मिलाने की और रूमी की शायरी, रूमी की कहानियाँ और रूमी की किताबें जैसे दीवान शम्स, मसनवी और उनके बाकी अदबियात से रूबरू कराने की और हमारी ओर से रूमी को फिर से एक बार समझने की इस पॉडकास्ट के ज़रिए हम एक कमसीन कोशिश करेंगे। तो चलिए आगाज़ करते हैं। नौले कौन आशिकाने दर्द महरूमी बेगू, पारसी गू सावती सावती रूमी बेगू। सलाम ख़वातीन व हज़रात, रूमी बेगू के इस एपिसोड में मैं आप सभी का खुश आमदीद करता हूँ। पिछले एपिसोड में हमने देखा रूमी का बड़ा मुश्किल सफ़र और कैसे रूमी उस ज़माने के रूम सल्तनत के कुनिया शहर में पहुँचे, जहाँ रूमी ने अपने उम्र के आखिर तक ज़िंदगी गुजारी। ये वही शहर है जिस शहर ने सुने अपने अजीज़ मौलाना के दर्स यानी लेक्चर्स। ये वही शहर है जिसने देखी आकल से आशिक बनने की वो तब्दीली। ये वही शहर है जहाँ मौलाना जलालुद्दीन बल्खी को खियाबान पर बाज़ारों में नाचते हुए रूमी मिले। हमारे इस सफ़र में सामाईन रूमी 22 साल के हो चुके हैं और उनकी ज़िंदगी में अब एक नए दौर का आगाज़ होने वाला है। ये दौर है रूमी के तालीम और तरबियत का। रूमी अपने वालिद के साथ जब बल्ख से निकले थे, उसके पहले ही रूमी के वालिद बहाउद्दीन ने रूमी के लिए एक उस्ताद को चुन लिया था। उस उस्ताद का नाम था बुरहानुद्दीन। बुरहानुद्दीन एक तरीके से बहाउद्दीन यानी रूमी के वालिद के ही मुरीद थे। तो अपने खुद के मुरीद पर ही भरोसा रखकर बहाउद्दीन ने बुरहानुद्दीन को अपने बेटे का जिम्मा सौंप दिया। लेकिन बल्ख का शहर छोड़ने के बाद उस अबतरी में बहाउद्दीन को अपने बेटे के तालीम और तरबियत के बारे में सोचने का जैसे वक्त ही न मिला। लेकिन अब कुनिया जाकर फिर से एक बार बहाउद्दीन ने बुरहानुद्दीन को ख़त लिखकर उन्हें कुनिया आने की दरख्वास्त की ताकि उनके बेटे रूमी की तालीम जारी रख सके। तो बुरहानुद्दीन भी कुनिया की तरफ रवाना हो गए। इसी दौरान एक और वाक़या हो गया, एक और इंसिडेंट हो गया, और वो था बहाउद्दीन का इंतकाल। रूमी जब 24 साल के थे तब रूमी के वालिद बहाउद्दीन इस दुनिया से चल बसे। एक पीर और एक मुर्शीद। रूमी के शुरुआत के सालों में बहाउद्दीन ही उनके लिए सब कुछ थे। पुरदर्द व रंज रूमी को अब उनके वालिद का सिलसिला आगे बढ़ाना था। रूमी के कंधों पर अब अपने वालिद की और उनके खुद के इल्म की जिम्मेदारी आ गई थी। बुरहानुद्दीन भी कुनिया पहुंच गए। यहाँ आने के बाद बुरहानुद्दीन को शनासा हुआ कि उनके पीर बहाउद्दीन इस दुनिया से चल बसे हैं। उन्हें भी इस बात से यानी अपने पीर के अपने एक दोस्त के इंतकाल से बड़ी तकलीफ हुई। लेकिन वो भी जानते थे कि अब उन पर सिर्फ एक उस्ताद का ही नहीं बल्कि एक वालिद का भी जिम्मा है। और इसी में बुरहानुद्दीन अपने पीर को अलविदा कहकर अपने मुरीद की ओर यानी रूमी की ओर आ गए। इस वक्त में रूमी ने अपने वालिद का तख्त संभाल लिया था और रूमी भी कुनिया के लोगों की, अपने मुरीदों की रहनुमाई किया करते। बुरहानुद्दीन को जल्द ही शनासा हुआ कि उनके हाथ एक हीरा लगा है। उन्हें यह महसूस हुआ कि किताबों के हुनर में और इल्म में रूमी अपने वालिद बहाउद्दीन से बहुत आगे पहुंच चुके हैं। रूमी भी जल्द ही बुरहानुद्दीन को बतौर अपना उस्ताद मानकर तालीम व तरबियात में शरीक हो गए। रूमी के बेटे सुल्तान वालाद ने
رومی کی زندگی کے بارے میں جو کتاب لکھی ہے اس میں فرماتے ہیں، شد مریدش ز جان و سر بنهاد، همچو مرده به پیش او افتاد. پیش او چون بمرد زندهش کرد، گریهش بر دو کون خندهش کرد. یعنی رومی پوری طرح سے ان کے یعنی برہان الدین کے مرید بن گئے. ان کے سامنے کسی لاش کی طرح رومی نے خود کو سپرد کر دیا. یہ لاش ہونے کی بات یعنی اپنے پیر کے سامنے پوری طرح سے جھکنے کی بات ہے. تو جیسے ہی رومی خود ایک لاش بن گئے ویسے ان کو پھر سے زندہ کر دیا ان کے پیر نے. گریش بردکن خندیش کرد، یعنی دونوں جہانوں میں ان کے اشکوں کو، ان کے آنسوؤں کو جیسے مانو خندیدہ کر دیا. اس سے اندازہ آ جاتا ہے کس طرح سے رومی نے اپنے آپ کو برہان الدین کے حوالے کر دیا تھا. تو اب لگ بھگ 9 سے 10 سال تعلیم میں غرق ہونے کے بعد مولانا رومی صحیح معنی میں اپنے والد کے علم کے اور ان کے تخت کے حقدار بن گئے. اس سلطان العلماء کے صحیح معنی میں شہزادے بن گئے. حاضرین، ایک استاد وہ ہوتا ہے جو اپنے مرید کو علم کی انتہا تک لے کر جائے. جس وقت مرید کو یہ احساس ہونے لگے گا کہ مجھے سب آتا ہے یا پھر میں سب جان چکا، وہی وقت ہے یہ سمجھ جانے کا کہ وہ استاد ناکام ٹھہرے ہیں. لیکن یہاں پر بات چل رہی ہے رومی کی. تو رومی کے استاد برہان الدین نے رومی کے اندر کے شرر کو پہچان لیا اور اس شرر کی آتش میں تبدیلی کرنے کے لیے رومی کے لیے اور سکھانے کی تدبیر کی. لیکن اس تعلیم کے لیے اب رومی کو کنیا کا شہر ترک کرنے کی ضرورت تھی. اپنے استاد کی دعائیں لے کر اور ان کو الوداع کہہ کر رومی چل بسے شہر حلب کی طرف. یہ شہر حلب مطلب آج کی تاریخ میں سریا کا الیپو شہر. اس دور کے تمام دیگر شہروں کی طرح یہ شہر بھی مرکز تھا اسلامی تہذیب کا. اس شہر میں کئی مدرسے بھی تھے جو پوری دنیا میں مشہور تھے ان کے علم کے خزانے کے لیے. ایسے ہی ایک مدرسے میں کہ جس کا نام تھا مدرسہ حلیویہ رومی طلب کر رہے تھے. اس مدرسے کو رومی ڈھونڈ رہے تھے. اس مدرسے میں مقدم تھے کمال الدین ابن العدیم. 4 سے 5 سالوں تک رومی اسی مدرسے میں رہے. جلد ہی کمال الدین کے یعنی اپنے نئے استاد کے رومی عزیز ترین بن گئے. اسی دوران رومی نے اپنی زندگی کا جو تمام کتاب علم تھا وہ حاصل کر لیا اور تفسیر اور فقہ میں ماہر بن گئے. تفسیر کا مطلب ہے قرآن پاک کی تشریح کر کے لوگوں کو سمجھانا، اور فقہ کا مطلب ہے قرآن پاک کی بنیاد پر عوام کے لیے انصاف کی تدبیر کرنا. کچھ سالوں تک رومی حلب میں رہے اور اس کے بعد چلے گئے دمشق یعنی آج کے دماسکس میں. حالانکہ یہ سارا وقت گھڑیوں کے مانند اڑ گیا، لیکن دمشق میں کچھ ایسا ہوا جو مانو ایک نشانی تھی آگے ہونے والے برکت کی. کہا جاتا ہے کہ دمشق میں رومی شمس سے ملے. پہلی بار شمس کے ساتھ ان کی ملاقات اسی شہر میں ہوئی تھی. اس واقعے کے بارے میں کافی کم جانکاری ہے کیونکہ اس کا پختہ طور پر کچھ ثبوت نہیں ملتا. لیکن یہ بات تو طے ہے کہ کنیا چھوڑنے کے 7 سال بعد رومی پھر سے ایک بار کنیا آ گئے. اب اس بار رومی کا شاہی استقبال ہوا کنیا کے شہر میں. کنیا کے شہنشاہ کے کئی وزیر بھی رومی کا خوش آمدید کرنے کے لیے وہاں حاضر تھے. کنیا کے شہنشاہ نے رومی کو درخواست کی کہ وہ دربار کے حضرات میں سے ایک بن جائے. اس کے بدلے میں رومی کو ایک قصر یعنی ایک محل دینے کو بھی تیار تھے، لیکن رومی نے اس سے صاف انکار کر دیا. محل میں رہنے کے بجائے رومی نے اپنے والد بہاؤالدین کی طرح مدرسے میں رہنا پسند کیا. تو حاضرین، اب رومی کے لیے وقت ہو چلا تھا اپنے اول استاد بہاؤالدین سے روایتی طور پر اپنی تعلیم و تربیات کے اختتام کا اعلان کر دینے کا، یعنی ان کی پڑھائی ختم ہو چکی ہے یہ ظاہر کر دینے کا. مطلب اب رومی کی تعلیم مکمل ہو گئی، پوری ہو گئی ہے، اور اب رومی آمادہ ہو گئے ہیں لوگوں کو راہ دکھانے کے لیے.
कैसे रूमी बतौर एक मौलाना लोगों के पेशवा बन गए, ये हम अगले एपिसोड में सुनते हैं। तो चलिए आज यहीं रुकते हैं। आप सभी के शुक्रगुजार हैं हम। इस पॉडकास्ट के और एपिसोड्स के लिए हमें सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और हाँ, अगर आप रूमी के बारे में कुछ जानते हैं और हमारे साथ बांटना चाहते हैं तो ज़रूर हमारे साथ शेयर कीजिएगा। हम इंस्टाग्राम पर मौजूद है, हमारी हैंडल का नाम है रूमी है। तो चलिए आज के लिए आपसे विदा लेते हैं। बस इतना याद रखिए, रूमी है।